अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने तजवीद के सेशन में मौजूद हैं। लास्ट वीक हमने अपनी क्लास में देखा था, मैंने आपको हर्फ के बारे में बताया था कि लेटर्स क्या हैं, कि एक ऐसी आवाज़ जो एक मखरज पर इन्हिसार करती है। फिर उसके बाद जो था कि मैंने बताया था मखरज क्या है, कि वो आर्टिकुलेशन पॉइंट्स कि जहाँ से हम प्रोनाउंस करते हैं डिफरेंट लेटर्स को, और उनके इन बिटवीन हम डिफरेंशिएट करते हैं कि कौन सा मखरज कहाँ से अदा हो रहा है। फिर मैंने आप लोगों को बताया था कि हरूफ तहज्जी 28 हैं। फिर हर्फ दो तरह के होते हैं, एक साकिन और मुतहरिक। और मुतहरिक हर्फ वो है जिस पर हरकत हो। हरकत तीन तरह की हैं, फतहा, दम्मा और कसरा। फतहा अदा करने के लिए आपने मुंह को खोलना होता है, और दम्मा के लिए होंठों को गोल करना होता है, और कसरा के लिए अपने नीचे के जौ को नीचे की तरफ ले जाना है। फिर मैंने आपको हरूफ मद्दा भी बताए थे कि अलिफ, वाव और या है हरूफ मद्दा के। और ये कब मद्दा बनता है? जब फतहा के बाद अलिफ हो, और वाव से पहले वाव साकिन से पहले दम्मा हो, और या साकिन से पहले कसरा हो, तो ये तीनों लेटर्स हरूफ मद्दा बन जाते हैं। इनको हम टू स्ट्रेचेस के साथ अदा करते हैं। तो अब हम इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं अपना आज का नया लेसन। तो देखते हैं और कुछ नया सीखते हैं। तो मखरज जो है, आर्टिकुलेशन पॉइंट, मैंने आपको बताया था कि मखरज वो मकाम है जो किसी मखसूस हर्फ की मखसूस आवाज निकाली जाए ताकि इस हर्फ को दूसरे से अलग किया जाए। तो आज हम देखेंगे कि मखरज मतलब कितने मखारिज हैं और कहाँ कहाँ से निकलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड जी। मखारिजुल हुरूफ जो है, मखारिज जो हैं टोटल 17 हैं। लेटर्स कितने बताए थे मैंने? लेटर्स 28 हैं। हुरूफ जो है वो 28 हैं, लेकिन उनके मखारिज 17 हैं। यानी कि कुछ लेटर्स ऐसे हैं जिनका सेम मखरज है, तो हम वो सब देखेंगे। और इनके जब मखारिज तो 17 है, लेकिन ये इनके कहाँ से, कौन सा जगह है, कौन सा पॉइंट है, कौन सा मुकाम है जहाँ से ये लेटर्स, ये मखारिज अदा होते हैं, वो टोटल 5 हैं। तो अल-जौफ, अशफतैन। अल-जौफ जो है वो हॉलो प्लेस है, यानी कि मुंह का खाली हिस्सा। ये क्योंकि ज़ाहिर बात है अरबिक है, तजवीद जो एक इल्म है, इल्मुल तजवीद, ये अरबिक है, तो हमको इसको मैं चाहूंगी कि इसी में आप याद करें जो इसकी डेफिनेशन भी दी गई है, या जो भी हम इसके लिए इनके नाम दिए जाते हैं। तो अल जौफ यानी कि हॉलो प्लेस, मुंह का खाली हिस्सा। ठीक है। अल शफतैन यानी दो लिप्स, टू लिप्स। अल हलक, थ्रोट। अल खैशूम, नेजल साउंड। और अल लिसान यानी कि जबान, टंग। तो क्लियर हो गया कि मखारिज, मैं दोबारा से रिपीट करती हूँ, लेटर्स 28 हैं, और 28 या 29, अगर अलिफ दो दफा लिखा जाता है तो 29 कुछ लोग कंसिडर करते हैं, कुछ 28। ठीक है। उसके बाद हमने देखा मखारिज जो हैं 17 है, 17 मखारिज हैं, और उनके अदा होने के मकाम जो हैं वो 5 हैं। ठीक है। 5 मकामात कौन कौन से हैं? अल जौफ, अल शफतैन, अल हलक, अल खैशूम और अल लिसान। तो आज हम सिर्फ एक ही चीज सीखेंगे, अल जौफ। तो अल जौफ क्या है? मुंह का खाली हिस्सा, द हॉलो प्लेस। इससे 3 लेटर्स अदा होते हैं, अलिफ, वाव और या। ठीक है। मुंह के अंदर का खाली हिस्सा। इन तीनों हरूफ के लिए कोई खास जगह नहीं है, ये सिर्फ एक हॉलो प्लेस से निकलते हैं। और ये अगर आप, मैंने लास्ट वीक जो बताया था आपको कि हुरूफ मद्दा हैं, तो ये 3 लेटर्स हुरूफ मद्दा में भी काउंट होते हैं। और मैंने ये आपको बताया था कि किसी लेटर का मखरज मालूम करने का तरीका ये है कि उस पर जज़म दे के उससे पहले अलिफ
فتحہ کے ساتھ لگا دیا جائے تو ہم اس کا مخرج معلوم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب اگر خالی آپ دیکھیں آ تو یا وا تو کہیں زبان ٹچ نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, کہیں کچھ نہیں ٹچ ہو رہا. تو یہ یا جیسے یا پروناؤنس آپ لوگ خود پریکٹس کر کے دیکھیں کہ وا یا یہ ادا کرتے وقت نہ ہمارے لپس ٹچ ہو رہے ہیں, نہ ہماری زبان, نہ ہمارے دانت, ہماری کوئی چیز کسی چیز سے ٹچ نہیں ہو رہی. تو یہ بیسکلی دا ہالو پلیس سے یہ آواز نکل رہی ہے, یہ خالی حصے سے, منہ کے خالی حصے سے یہ آواز نکل رہی ہے. ہوپ فلی آپ لوگوں کو کلیئر ہوا ہوگا. یہ ایزی بالکل ایزی مخرج ہے یہ الجوف. اور حروف مدہ میں نے آپ کو لاسٹ کلاس میں بھی بتائے تھے, ایک دفعہ اور اس کو ایکسپلین کرتی ہوں آپ کے ساتھ کہ الف مدہ. ٹھیک ہے, الف مدہ کب کہلاتا ہے؟ جب کسی بھی لیٹر پر فتحہ ہو اور اس کے بعد الف آ جائے. ٹھیک ہے, الف آپ نے دیکھا, الف خالی ہوگا, الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہوگی, الف پر کوئی حرکت نہیں ہے, اور اس سے پہلے کوئی بھی لیٹر ہو اس کے اوپر اگر فتحہ ہو تو یہ الف مدہ کہلائے گا, اور اس کو ہم 2 اسٹریچز پڑھیں گے. ٹھیک ہے, اگر یہ بات دھیان سے رہے کہ الف خالی ہے, الف پہ کوئی حرکت نہیں ہے, الف سے پہلے دمہ دیکھنا ہے, کیونکہ جب الف کے اوپر اگر جزم آ جائے گا تو یہ رول چینج ہو جائے گا, یہ کچھ اور بن جائے گا. وہ ابھی نہیں بتا رہی ہوں کہ کیا بنے گا, ابھی صرف اس چیز پہ فوکس کرنا ہے کہ الف خالی ہے اور الف سے پہلے والے لیٹر پر فتحہ ہے تو وہ الف مدہ کہلائے گا. پھر ہم نے واو مدہ دیکھا, واو مدہ کسی بھی لیٹر پر دمہ ہو اور اس کے بعد واو ساکنہ ہو. ٹھیک ہے, تو یہ واو مدہ بن جائے گا, اس کو 2 حرکت پڑھیں گے. اور یا مدہ بھی اسی طرح ہے کہ یا ساکن ہے اور اس سے پہلے کوئی بھی لیٹر پر کسرہ ہو تو وہ 2 حرکت بن جائے گا. ٹھیک ہے, اس کو اپنی جبھی بھی آپ گھر میں قرآن پڑھیں, پریکٹس کریں, یا ایسے ہی اپنا ریسائٹیشن کر رہے ہیں, جو بھی ریسائٹ کر رہے ہیں, یہ پہلی چیز ہے جو آپ نے دیکھنی ہے. حرکات جو میں نے بتا دی کہ حرکات زیر, زبر اور پیش کس طرح ادا ہوگا, اور اس کے بعد آپ نے یہ حروف مدہ دیکھنا, کیونکہ یہ جو ہے بیسک مد ہے, جسے مد طبعی کہتے ہیں, نیچرل مد. تو یہ جہاں بھی آپ یہ لیٹر دیکھیں گی, دمہ کے بعد واو, یا کسرہ کے بعد یا فتحہ کے بعد الف, آپ نے نیچرلی اس کو 2 اسٹریچ دینے ہیں. اگر نہیں دیں گے تو یہ غلطی ہے. تو ہوپ فلی یہ سمجھ آ گیا ہوگا آپ لوگوں کو اچھی طریقے سے. اب آپ لوگ جو ہے اپنی جو کچھ بھی آپ ریسائٹ کرتے ہیں ان میں ان چیزوں کو آپ نے اچھی طریقے سے پریکٹس کرنی ہے. اچھا, اب جو ہے ہم نے دیکھے مخارج جو ہیں شفتین. سسٹر نائلہ اسٹل ٹائم ہے, آئی ہیو ٹائم, میں کنٹینیو کروں یا یہاں روک لوں؟ جی میرے خیال سے آج یہیں تک ہی رکھ لیتے ہیں. آج ایک اس پہ یہ لوگ انشاءاللہ سیکھ لیں. ٹھیک ہے, آپ نے تو آپ لوگ بس اسی مخرج الجوف پہ آپ لوگوں نے کام کرنا ہے. منہ کا خالی حصہ الف واو اور یا یاد رکھیں, اور حروف مدہ پہ بھی فوکس کریں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ نیکسٹ لیسن کے ساتھ آپ لوگوں سے نیکسٹ ویک ملاقات ہوگی.